हूं सलीम खटक, आपका होस्ट। आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। इसे आप लाजमी सब्सक्राइब करें, कमेंट्स और लाइक्स भी ज़रूर दें, शुक्रिया। नाज़रीन, चीन ने अचानक बड़ा धमाका किया और ऐसी बुलंद मूव की है कि इंडिया की चारों शानें चित कर दिया। लेकिन आपको इस बात का मालूम है कि अकेले चीन मूव नहीं कर सकता। जंगी हिकमत अमली होती है, इसमें नुमाया चेहरा किसी का होता है और छुपा हुआ चेहरा किसी का होता है, और हमला कोई करता है और हमले को मंतकी अंजाम तक कोई और पहुंचाता है। लिहाजा फ़ौज की तरबियत तंजीम होती है। खैर, मुख्तसर ये कि इंडिया के साथ आखिर हुआ क्या। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और बेल के बटन को ज़रूर दबाएं। इंडियन बड़ी कोशिश कर रहे थे कि बहुत दिनों से मीडिया पर टर लगा रखी थी अमेरिका की पुष्ट पनाही की वजह से कि ये शायर रेशम को काट कर लद्दाख और इर्द गिर्द गिलगित स्कर्दू के लिए मुस्तकिल ख़तरात पैदा करना चाहते थे और यहाँ पर काबिज होना चाहते थे। नाज़रीन, कराक्रम पास से रास्ता गिलगित को निकलता है। कराक्रम से 8 मील के फासले पर इंडियन एरिया में एक गांव है जिसका नाम दौलत बेग है। यहाँ इनकी एक बटालियन मौजूद थी। अब उन्होंने पिछले 1 साल से खामोशी से एक बहुत बड़ा जंगी कारनामा अंजाम देना चाहते थे कि कराक्रम से चढ़ेंगे और शायरा रेशम को काट देंगे और फिर गिलगित हमारी मुट्ठी में आ जाएगा और फिर पड्डा ख़त्म। चीन ने और इस इलाके में बहुत अंदर तक काम करने वाली इंटेलिजेंस ने एक एक लम्हे की खबर रखी हुई थी और फिर सफारतकारी ज़राए से इंडिया को ख़बरदार भी करते रहे कि इंसान के बच्चे बनो, ये काम ना करो। लेकिन इंडियन ना माने और फिर 1 साल में उन्होंने डरबग, श्योक और दौलत बेग इनके दरमियान बड़ी मजबूत सड़क और 16 सड़कें जो राब्ता बना रही हैं और फिर एक एयर स्टिक वहाँ बना दी। और जनाब उन्होंने कहा, लो जी अब काम पूरा हो गया, जब दिल चाहेगा हम कराक्रम पास पर चढ़ जाएंगे और काम ख़त्म। अक्टूबर 2019 में उन्होंने ये किया कि यहाँ भारतीय तोपें और साजो सामान वहाँ पहुँचाया जो जिसका मतलब बड़ी लड़ाई के लिए जो सामान दरकार होता है, तोप खाना वगैरह। चीन के पास पाकिस्तानी इंटेलिजेंस की जो इतलात थी और चाइनीज़ भी इसे मॉनिटर कर रहे थे। आखिर प्लान ये बना कि चीन ने 1 हफ्ते के अंदर अंदर गिलवान वैली है, यहाँ पर 5000 पैराग्लाइड खामोशी से उतार दिए और इंडिया को कानो कान खबर ही नहीं हुई। बेवकूफ़ इंडियन बड़े चालाक बनते हैं। ये चूँकि इंटेलिजेंस इतलात पर ऑपरेशन तरतीब दिया गया था और हमारी इंटेलिजेंस की बहुत ही शानदार निशानदही थी और पिन पॉइंट यहाँ पर चाइनीज़ बैठ गए। जब चाइनीज़ बैठ गए तो चाल ही इंडिया की उलट गई और बेड़ा ही खरक हो गया। चाइनीज़ ने इसकी जो वेस्टर्न वेज है, चाइना का कब्ज़ा है और जो सड़क इंडिया ने यहाँ पर बनाई थी, अब वहाँ चाइना ने अपने पाँव जमा दिए हैं। गिलवान वैली के मुंह पर जाकर बैठ गए हैं और जो इंडिया ने बड़ा थ्रेट दिया था, अब इसका ऐसी तैसी हो गई। ये गिलवान वैली LAC लाइन एक्चुअल कंट्रोल के अंदर है और अब इंडिया के लिए कोई रास्ता नहीं रहा कि सिवाय वो सरेंडर करे और अपनी जान बचाए। LAC पर चाइना की पोजीशन जो हमारी इंटेलिजेंस के ताउन से हासिल की गई है, इसने इस इलाके को स्ट्रेटेजिक पोजीशन ही तब्दील करके रख दी है। इंडियन जो हमले का सोच रहे थे और टर भी कर रहे थे और गिलगित स्कर्दू का मौसम भी बताया करते थे और वो भी कभी अब नहीं बताएंगे और चीन के आगे घुटने टेक दिए इंडिया ने। जबकि अमेरिका अपनी बदतरीन हालात के पेश नज़र भी चीन के साथ सर जंग को
تیزی دے رہا ہے۔ اور مسٹر ٹرمپ نے اپنی تقریر میں امریکہ کے خراب حالات کے پیش نظر نیشنل گارڈز کو طلب کر لیا ہے اور خود بھی 1 گھنٹے انڈر گراؤنڈ بنکر میں گزارا۔ ناظرین، بریکنگ نیوز یہ ہے جہاں لداخ پر چین کے ہاتھوں پریشان بریکنگ نیوز یہ ہے جہاں لداخ پر بھارت چین کے ہاتھوں پریشان ہے، وہاں پاکستان اور چین اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سیاچن کے مقام پر کیا کچھ بڑے کرنے والا ہے۔ اس حوالے سے بھارتی جاسوسی سیٹلائٹ نے کچھ چونکا دینے والے انکشافات کیے ہیں۔ اس حوالے سے چین کے سب سے بڑے اخبار گلوبل ٹائمز سے تعلق رکھنے والی با اثر خاتون جس کا نام کیتھے رولانووا ہے، انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر لداخ کے قریب موجود چینی فوج سے متعلق ایک بڑا انکشاف کیا ہے۔ ان کی ٹویٹ کو آپ ٹویٹر پر دیکھ سکتے ہیں۔ کیتھے رولانووا نے انکشاف کیا ہے کہ چین کی فوج، ناظرین یہ بڑی نوٹڈ خبر ہے، چین کی فوج لداخ کے اس مقام پر پہنچ چکی ہے جہاں وہ بھارتی فوج کا سیاچن سے زمینی رابطہ کسی بھی وقت ختم کر سکتی ہے۔ یہ ایک بڑی خبر ہے اور اس حوالے سے بھارتی میڈیا نے بھی کچھ انکشافات کیے ہیں۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ چین اور پاکستان مل کر کچھ بڑا کرنے والے ہیں۔ سیٹلائٹ سے لی گئی تصویر سے یہ معلوم ہوا ہے کہ پاکستان کے راتوں رات لداخ اور سیاچن کے مقام پر اپنے جدید ترین طیارے تعینات کر دیے ہیں۔ اس حوالے سے بھارتی میڈیا کی رپورٹنگ نیٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ چین نے بھارت کے سامنے 3 چیزیں رکھی ہیں جو کہ انڈیا نے ریکویسٹ کی تھی کہ بات چیت کی جائے، معاملات حل کیے جائیں، اور انڈیا کی ڈیمانڈ تھی کہ پرانے اسٹیٹس کو بحال کیا جائے، جبکہ چائنا نے جواب دیا کہ نو۔ چین نے 3 چیزیں ان کے سامنے رکھی ہیں کہ آپ نے نمبر 1 آپ نے نیپال کی جانب سے جو روڈ بنانے کا فیصلہ کیا ہے اس کو فوری طور پر بند کیا جائے اور اعلان کریں کہ یہ روڈ کسی طور پر نہیں بنائیں گے، اور نمبر 2 انڈیا اوپنلی اعلان کرے کہ وہ چائنا اور امریکہ کی لڑائی میں کسی طور پر بیچ میں نہیں آئے گا اور نیوٹرل رہے گا۔ نمبر 3 انڈیا جو پلاننگ کر رہا ہے گلگت بلتستان پہ حملے کی، وہاں پر سی پیک کو نقصان پہنچانے کی، تو اس پورے کھیل سے پیچھے ہٹ جائے۔ انڈیا کے پاؤں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی کہ گفتگو کیا کرنے گئے تھے اور چین نے کیا چیزیں سامنے رکھ دی۔ یہ آنے والے دنوں میں آپ نیشنل میڈیا پہ کی خبریں بنتی ہوئی نظر آئیں گی انشاءاللہ۔ ناظرین یہ تھا آج کا خلاصہ، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔